Hello, hi, and welcome everybody. मैं हूँ और Jesus and right now we are connected via digital platforms of Radio चिनार और आज हमारे साथ है एक खास शख्सियत जो आपको करेगी इंस्पायर टू डू मोर टू लिव मोर. जी हाँ, टुडे वी हैव विद अस वन ऑफ द नेशन बिल्डर्स मोहम्मद सादिक लोन. सादिक साहब, सबसे पहले आपको वेलकम है रेडियो चिनार 90.4 FM पर. सर, आपसे जानना चाहूँगा, जो भी आपको इस टाइम देख रहे हैं या सुन रहे हैं ग्लोबली हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर, सबसे पहले उन्हें अपने बारे में थोड़ा सा बताएं. जो आपका चाइल्डहुड से लेकर अब तक का सफर है, थोड़ा सा ब्रीफ करें. जी, 1967 में मैं पैदा हुआ हूँ मावरबाला में, जी, जो हंदवारा एरिया का एक गांव है. जी, तो जहाँ से आप बंगस जा सकते हैं. बंगस वैली आपने सुना होगा, बिल्कुल, बंगस जाने का रास्ता वहीं से जाता है. हालांकि वो टूरिज्म के लिहाज से बड़ा पोटेंट इलाका है. हाँ, इंशाल्लाह टूरिज्म मैप पे भी आने वाला है. तो वहीं पे मैं पला बड़ा हूँ, तो वहीं के पानियों में तैरते हुए, वहीं की हवाओं में घूमते हुए, खेलते हुए मैं पढ़ा. उधरी इसी गांव में प्राइमरी स्कूल मावरबाला में मैंने अपनी इब्तिदाई तालीम शुरू की. उसके बाद मैंने हाई स्कूल कलम आबाद से मैट्रिक किया. हायर सेकेंडरी हंदवारा से मैंने 12th पास किया. तो आपके इसी सोपोर में डिग्री कॉलेज सोपोर से मैंने ग्रेजुएशन की. उसके बाद मैं टीचर लगा, तो फिर मैंने प्राइवेटली एमए कश्मीरी और एमए हिस्ट्री किया. तो प्रेजेंटली मैं हिस्ट्री में लेक्चरर हूँ और केयर टेकर प्रिंसिपल हूँ हायर सेकेंडरी संजीपुरा, जो हमारे गांव के पास. सो सर, अगर हम टीचिंग के हवाले से पहले बात करें, आप कॉलमिस्ट भी है और कॉलम्स वगैरह भी लिखते हैं, आप न्यूज़ रीडर भी है. तो सबसे पहले अगर टीचिंग के हवाले से बात करें, तो आपको पर्सनली क्या लगता है टीचिंग में कितना रेवोल्यूशन आया है? और बात करें कोविड की, तो कोविड की वजह से आपको क्या लगता है टीचिंग पर क्या असर पड़ा है? देखिए, सबसे पहले ये कि टीचिंग में जो रेवोल्यूशन आया है, जब मैं पढ़ता था मेरे वक्त में सिर्फ एक टीचर होता था स्कूल के अंदर. जी. अभी गवर्नमेंट ने ऐसी सुविधा रखी है कि एक स्कूल के अंदर बहुत सारे टीचर्स हैं और बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं. और आज हमारा जो प्रोडक्शन है स्कूलों से निकला हुआ, हमारा एल्यूमिनाई है जो देश के कोने कोने में बल्कि विदेश में भी हमारे जो स्टूडेंट्स हैं अपना नाम कमा चुके हैं और देश की खिदमत कर रहे हैं. तो ये रेवोल्यूशन जो आया है, ये तब से आज तक एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है एजुकेशन सेक्टर. बिल्कुल. और अगर कोविड के हवाले से बात करें, आपने खुद कोविड फेज में पढ़ाया होगा बच्चों को, तो आपको क्या लगता है एक टीचर की हैसियत से अगर हम देखें, तो आपको बच्चों को पढ़ाने में, बच्चों तक पहुंचने में, या उन तक वो जो इल्म है जो आप एक टीचर ट्रांसफर करता है बच्चों में, तो क्या हिंड्रेंसेस और कैसे आपने उसे फेस किया, टैकल किया? जी, कोविड एक ऐसा पैंडेमिक था जिसने सारी दुनिया को मुतासिर किया और सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा एजुकेशन सेक्टर को मुतासिर किया. जी. लेकिन इसको भी कोप अप करने के लिए जो स्ट्रेटजीज निकाली गई, इंटरनेट के यूज़ के द्वारा जो हमें बच्चों को पढ़ाने का मौका मिला, तो उससे टू सम एक्सटेंट हमें ये कमी पूरी करने का मौका मिला. लेकिन हम पूरी तरह से इस कमी को दूर नहीं कर सके. हमारे बच्चे फिर भी कमज़ोर रह चुके हैं. तो इस कमी को दूर करने के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट करने की ज़रूरत है. टीचर्स को बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, बच्चों को भी बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है. तो इस दौरान जो तरीका हमने अपनाया वो था ऑनलाइन तरीके में. कभी कभी इंटरनेट की खराबी आती थी, तो उस वजह से प्रॉब्लम्स हुई. बाद में हमने कम्युनिटी क्लासेस, हमारी जो एजुकेशन जो हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उन्होंने कहा कि आप कम्युनिटी में, बिल्कुल, हर कोई अपनी अपनी कम्युनिटी में रहते हुए, यानी कि आई वाज नॉट एबल टू मूव आउटसाइड माय कम्युनिटी, बल्कि जो चिल्ड्रन हमारे कम्युनिटी के थे उनको हमने वहाँ पे पढ़ाया कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर के साथ, कोविड प्रोटोकॉल के साथ. तो उस तरह भी हमने इस कमी को दूर करने की कोशिश की. लेकिन फिर भी जो कमियाँ रह गई हैं उन्हें दूर करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है. आने वाले वक्त में भी मेहनत करनी है, अभी से मेहनत करते हैं. बिल्कुल. सर, अगर हम बात करें आपके कॉलम्स वगैरह, आप कॉलमिस्ट है और कॉलम्स वगैरह लिखते हैं, तो कॉलम्स वगैरह जो आप लिखते हैं न्यूज़पेपर्स में पब्लिश होते हैं, तो रिलेटेड टू व्हाट लिखा जाता है जब भी सादिक साहब लिखते हैं? और आपका फेवरेट कॉलम अब तक का कौन सा है जो आपने लिखा है, लोगों तक पहुंचाया? जी, मैं सोशल इश्यूज़ पे बात करता हूँ. हमारे समाज के अंदर जो खराबियाँ हैं, मसलन जो इंटरनेट के गलत इस्तेमाल की खराबी. बिल्कुल. इंटरनेट को किस तरह अच्छी तरह से इस्तेमाल किया जाए, किस तरह बुरी बातों से बचा जाए, इन इश्यूज़ पे, या जो जहेज़ और दूसरी जो बिदअतें हैं, या हमारे यहाँ पे जो क्राइम्स का बढ़ने का रुझान है, इनको दूर करने के लिए सोशल इश्यूज़ पे मैं बात करता हूँ. तो सबसे अच्छा जो मुझे लगता है, आप कहते हैं कॉलम के अंदर जब लिखता हूँ, तो मैं एजुकेशन और हेल्थ पे जो बात लिखूं तो मुझे पसंद आता है. जी, अब तक का फेवरेट कॉलम जो है कौन सा रहा है आपका, जो आपको दिल से लगा हो ना? मैं लियो खाजी या छुआया? जी जी,
میں نے ایجوکیشن پہ کہ ہمارا جو ایک ٹیچر جو ہمارا ہوتا ہے، ایک ٹیچر کو سائیکالوجسٹ ہونا چاہیے. اس پہ میں نے بات لکھی ہے کہ جو ٹیچر ہے اس کو چلڈرن سائیکالوجی کا نالج ہونا چاہیے. اور ٹیچر کو پہلے اپنے ایجوکیشن کی نالج ہونی چاہیے. یعنی بی ایڈ بہت انواریہ ہے، بہت ضروری ہے ایک ٹیچر کے لیے، کیونکہ جس طرح ایک ڈاکٹر علاج کرتا ہے، اگر اس نے ڈاکٹری پڑھی ہے تو وہ بہتر علاج کرے گا. کبھی کبھی آپ دوائی لیتے ہیں، آن دا کاؤنٹر میڈیسن لیتے ہیں، ڈاکٹر نہیں دیتا ہے، لیکن اس میں علاج پہ کوئی بھروسہ نہیں ہوتا ہے. اسی طرح ایک ٹیچر جب بی ایڈ کی ڈگری حاصل کرے گا، بچے کی سائیکالوجی پڑھے گا، تب وہ ایک اچھا ایجوکیشن دے سکتا ہے. اگر ایک ٹیچر نے یہ چیز حاصل نہیں کی تو ایک اچھا ٹیچر نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ لکھ کے مجھے اچھا لگا کہ شاید میری بھی اچھی بات ہے. سو سر، آپ ہسٹری پڑھاتے ہیں، بچوں کو ہسٹری کے بارے میں پڑھاتے ہیں. آپ نے ہسٹری کو چنا، ہسٹری نے آپ کو چنا. اگر ہم ہسٹری کے علاوہ بات کریں تو صادق صاحب، مطلب بات سے ہی پتہ چلتا ہے یو آر ویری انٹلیکچوئل. تو کیا پڑھنا پسند کرتے ہیں خود جب آپ پڑھائی کرتے ہیں؟ کون سی ایسی ناولز ہیں جو سبھی دیکھنے والوں کو تک آپ بتانا چاہیں گے یا پہنچانا چاہیں گے یہ بات کہ میں پریفر کرتا ہوں یہ جو ناولز یا کتابیں ہیں آپ کو پڑھنی چاہیے؟ جی پہلے آپ نے ہسٹری کے بارے میں پوچھا کہ ہسٹری کا کون سے پنے میں پڑھنا ہے. جی پہلے تو چونکہ مجھے ایم اے کرنا تھا ہسٹری کے، تو سبھی پنے پڑھنے پڑے مجھے. اب میں ٹیچر ہوں تو تب بھی مجھے بچوں کے سارے پنے پڑھنے پڑتے ہیں. لیکن جو سب سے پسند مجھے آیا وہ ماڈرن ہسٹری ہے. ہسٹری کا جو ماڈرن حصہ ہے، جس میں ہمارے دیش نے ترقی کی، نہ صرف ہمارے دیش نے بلکہ ساری دنیا نے ترقی کی، جس میں جنگیں ختم ہو گئیں. ورلڈ وار فرسٹ، ورلڈ وار سیکنڈ میں جو ڈیواسٹیشن ہوا اس کو ختم ماڈرن ہسٹری کے دوران ہی کیا گیا. امن اور سکون کی جو دین ہے اسی ماڈرن ٹائمز کی ہے. تو یہ ماڈرن ہسٹری جو ہے میں زیادہ پسند کرتا ہوں. تو آپ نے ناولز کے بارے میں پوچھا، تو ناولز میں زیادہ پڑھتا ہوں، سوشل ناولز پڑھتا ہوں. اور ناولز میں اس غرض سے پڑھتا ہوں تاکہ میری ووکیبلری جو ہے، میری نالج جو ہے وہ بڑھے. اور اس کے لیے میں پروتساہن دیتا ہوں باقی بچوں کو بھی کہ وہ کامکس پڑھا کریں تاکہ ان کی لینگویج. دیکھیے آج کل پڑھو بھارت کا ابھیان چل رہا ہے، ابھی ختم ہوا ہے. یعنی 100 دن کا ابھیان تھا. اکثر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پڑھو بھارت کا مشن چل رہا ہے. ہمیں پڑھنا چاہیے اور بچوں کو پڑھانے کے لیے تیار کرنا چاہیے. تو یہ ناولز اور دوسری بکس اور اپنی بکس جو ہوتی ہیں ٹیکسٹ بکس، ان سے علاوہ جو ایکسٹرا بکس ہیں ان کو پڑھنے کے لیے ہمیں بھی، آپ کو بھی ہمیشہ تیار ہونا چاہیے اور اپنے بچوں کو بھی پڑھائی کے لیے تیار کرنا چاہیے. پڑھو بھارت کا بھی یہی مقصد ہے کہ ہمارے بچے بہت زیادہ پڑھیں اور قابل بنیں. سر، ایک ویریشن دیکھی جاتی ہے اگر ہم کتابیں پڑھتے ہیں یا آن لائن پڑھائی کرتے ہیں. آن لائن میں نے سے آئی مین ٹو لائک ناولز وغیرہ، یہ کتابیں آن لائن بھی دستیاب ہوتی ہے جنہیں آپ کمپیوٹر یا موبائل اسکرین پر پڑھ سکتے ہیں. تو آپ پرسنلی کیا پریفر کریں گے، کتاب پہ پڑھنا یا آن لائن جو ہے ویسے میں پرسنلی کتاب ہی کو پریفر کروں اور کرتا بھی ہوں. آن لائن بھی پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی برائی نہیں ہے. لیکن آن لائن پڑھائی میں تو پہلے ہماری آنکھوں پہ اثر پڑتا ہے. یہ جو اسکرین ہوتی ہے اس کا گلیئر ہوتا ہے. خود مجھے بھی اس کا تجربہ ہے کہ میری آنکھوں پہ اثر پڑنے لگتا ہے. تو اویلیبل ہے مٹیریل. جب آپ کو دوسری طرح سے کتاب حاصل نہ ہو تو آپ آن لائن پڑھیے، لیکن پریفریبلی آپ بکس پڑھیے. اور بکس آپ رکھ بھی سکتے ہیں، جب چاہے ان کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. اور بکس پہ آپ مارک بھی کر سکتے ہیں جو چیز آپ کو وہاں پہ پسند آئے یا دوبارہ دیکھنے کی ضرورت پیش ہو. تو میں بکس پریفر کرتا ہوں. چلیے ماشاء اللہ. سر، ایک being as a part of society, being as a part of this Kashmir, being as a part of this world, and سب سے ضروری being as a teacher, what will be your concluding message to the youth of the world? What will be your concluding message to the parents who have their kids, like جن کے ایڈمیشنز ہوئے ہیں اسکولز وغیرہ میں؟ تو آپ کا کیا میسیج رہے گا، ایک کنکلوڈنگ میسیج؟ میرا میسیج آپ نے کہا ٹو دا یوتھ آف دا ورلڈ کہ دے شوڈ کنٹریبیوٹ ٹورڈز اسٹیبلشنگ پیس ان دا ورلڈ اینڈ ڈیولپمنٹ ان دا ورلڈ. اور میرا جو میسیج ٹو دا یوتھ آف انڈیا ہے کہ دے شوڈ اسٹڈی ہارڈ اینڈ دے شوڈ ورک فار دی ڈیولپمنٹ اینڈ پروگریس آف دا کنٹری. اور بچوں سے میرا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ وہ دل لگا کر پڑھیں. جو کمی 2 سال سے رہ گئی ہے پڑھائی میں، دیکھیے یہ جو بچے کی پڑھائی کے یہ دن ہوتے ہیں، کچھ ہی دن ہوتے ہیں. اگر ایک بچہ سختی برداشت کرے گا پڑھنے میں تو زندگی بھر عیش و آرام کرے گا. لیکن اگر آج ہمارا بچہ کہے گا میں عیش و آرام کروں گا یہ چند سال، تو پھر زندگی بھر سختی ہوگی اس کی. یہ میرا پیغام ہے، چوائس از یورس، کہ آپ سختی چاہتے ہیں زندگی بھر یا یہ چند دن کی سختی جو پڑھائی سے آپ.
صادق صاحب آپ ہمارے ساتھ جڑے ہم سے بات کی اس کے لیے بہت ہی زیادہ شکریہ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہاں بلایا اور میں امید رکھتا ہوں کہ اگلی بار میں پھر آپ کے پاس انشاءاللہ. So friends, this was all about today. This is RJ Zeus signing off. اور آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا. اینڈ ایز مسٹر صادق said کہ پڑھے اور آگے بڑھے. اگلی بار پھر سے ہوگی ملاقات. Till we meet again, spread some love, spread some emotions. Keep your hearts open and warm. This is RJ Zeus, Radio Chinar 90.4 FM. صحیح ہے میرے یار.